इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। खत्म नबूवत के अलमबरदार और तौहीन रसालत कानून के मुहाफिज सरबराह तहरीक लब्बाइक पाकिस्तान खादिम हुसैन रिजवी का सफर आखरत आज़ादी फ्लाई ओवर पर नमाज जनाजा अदा। अलामा के उस्ताद अब्दुल सत्तार सईदी ने इमामत कराई। ग्राउंड में लाखों का जमे गफीर, हर आंख अश्कबार। शहर लब्बैक या रसूलुल्लाह की सदाओं से गूंज उठा। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर 1000 से जायद पुलिस अफसरान और अहलकार तैनात। चेयरमैन कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ एमएनए रियाज फतियाना का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव। एमएनए रियाज फतियाना ने खुद को करंटीना कर लिया। कोरोना के बायस शादी हॉल्स में पाबंदी के बाद टोबा में खुले मैदान पर तकरीबात शुरू। मैरिज हॉल वालों ने सर्विसेज देना शुरू कर दी। सदर मैरिज हॉल एसोसिएशन का हॉल के अंदर तकरीबात कराने का मुतालबा। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने स्टूडेंट्स पायलट लाइसेंस का इजरा बहाल कर दिया, जबकि डीजी सिविल एविएशन अथॉरिटी हसन नासिर जामी ने इजरा की बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी। तालिब इल्म फ्लाइंग क्लब की सरगर्मियां जारी रख सकेंगे, जबकि एकेडमिक सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट, कौमी शनाख्ती कार्ड और सिक्योरिटी क्लियरेंस लाजमी करार। फैसलाबाद घंटाघर और बाजारों में ऑपरेशन क्लीन अप होगा। इंतजामिया का तजावुजात के खिलाफ रुका हुआ ऑपरेशन फिर शुरू करने का फैसला। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी सैयद अयूब बुखारी का 8 बाजारों का दौरा। कहते हैं रजिस्टर शुदा जगहों में कारोबार की इजाजत होगी, खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। जंग के फैक्ट्री मजदूर सोशल सिक्योरिटी कार्ड से महरूम। 20,000 कार्ड ताहाल जारी ना हो सके। महंगा इलाज मुआवजा मुश्किल। मजदूरों का वजीर आला पंजाब से कार्ड के इजरा का मुतालबा। बढ़ते चलेंगे मगर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर। शोरकोट में स्मोक फैलाने वाले अनासर के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर मुतहरिक। फसलों की बाकियात को आग लगाने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां। शोरकोट में स्मोक फैलाने वाले अनासर के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर मुतहरिक और फसलों की बाकियात को आग लगाने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। फैसलाबाद में शोबा ज़राअत को नजरअंदाज किया जाने लगा। ज़राअत तौसीक के दफातर के किराए अदा करने के फंड्स नाकाबिल हुई और फैसलाबाद में शोबा ज़राअत को नजरअंदाज किया जाने लगा। ज़राअत तौसीक के दफातर के किराए अदा करने के लिए फंड्स नाकाफी पड़ गए। किसानों की आगाही के लिए चलाई जाने वाली मुहिम भी मुतासिर होने लगी। एमपीए लतीफ नसर का कहना था कि जल्द फंड्स जारी करते हुए मामले का हल निकालेंगे। तांदलियांवाला में गुज़श्ता कई बरसों से ट्रैफिक वार्डन्स अपने दफ्तर से महरूम। डीएसपी ऑफिस में एक बोसीदा कमरे के अंदर दफ्तर बनाकर बैठने पर मजबूर। ट्रैफिक वार्डन्स का बोसीदा दफ्तर किसी भी वक्त सानेहा का पेश खैमा हो सकता है। गोश्त का सस्ता जरिया समझे जाने वाली मुर्गी भी जेब पर भारी हो गई। फी किलो गोश्त 330 रुपए तक बिकने लगा। हांडी का लाजमी जुज़्व टमाटर 180 रुपए किलो। प्याज, अदरक, लहसुन भी महंगा। सब्ज मसाला जात के साथ बेशतर सब्जियां भी पहुंच से दूर। चिनोट में अंडे फी दर्जन 200 रुपए तक फरोख्त किए जाने लगे। हायर एजुकेशन कमीशन का तलबा के लिए गैर मुल्की स्कॉलरशिप्स का ऐलान। यूरोपीय मुल्क हंगरी की यूनिवर्सिटीज में मास्टर्स और पीएचडी डिग्रियों के लिए स्कॉलरशिप्स देने का शेड्यूल जारी। एचईसी की तलबा को हंगरी में स्कॉलरशिप्स पर तालीम के लिए ऑनलाइन फॉर्म जमा कराने की हिदायत। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने ओवरसीज पाकिस्तानी तलबा का इम्तिहानी शेड्यूल जारी कर दिया। ऑनलाइन इम्तिहानात का आगाज 23 नवंबर से होगा और ओवरसीज पाकिस्तानियों के इम्तिहानात के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी गई, जबकि यूनिवर्सिटी इंतजामिया की जानिब से तलबा को रोल नंबर स्लिप्स भी जारी कर दी गई। जंग की अदालतों में तेजी से मुकदमात के फैसले। 700 से ज्यादा अमूमी सिविल मुकदमात समेत संगीन नौयत के 350 केसेस निपटा दिए गए। सिविल अदालतों में मौजूद 31 मुकदमात की जल्द सनात के अहकाम जारी।
ون وے کی خلاف ورزی کرنا دلہا میاں کو مہنگا پڑ گیا۔ گوجرانوالہ سے فیصل آباد دلہنیاں لینے آئے دلہے میاں کو 500 روپے جرمانہ۔ ٹریفک وارڈن نے گاڑی روک کر ون وے کی خلاف ورزی پر چالان کر کے گاڑی واپس مل گئی۔ جنگ میں ٹریفک کا متبادل نظام فراہم کرنے والے بائی پاس روڈز تباہی کا شکار۔ سڑک کی تباہی کے باعث ٹریفک کی روانی میں شدید مشکلات کا سامنا۔ گہرے گڑھوں کے باعث گاڑیوں بسوں کا گزرنا دشوار۔ شہریوں کا ضلع انتظامیہ سے پوری سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ جنگ میں محکمہ اسکول ایجوکیشن کی ہدایت کے باوجود 23% طلبہ کے بے فارم جمع۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسران سے وضاحت طلب۔ وضاحت نہ ملنے پر افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کا اندیا۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا سلسلہ جاری۔ ضلع انتظامیہ اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے اشتراک سے طلبہ کے مابین تقریری کوئز اور نعتیہ مقابلے۔ ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن افتخار خان، مولانا ریاض کھرل، علماء اور اسکول سربراہان شریک۔ الائڈ ہسپتال میں ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈک سٹاف شریک۔ نعتخوانوں نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ تحصیل پریس کلب احمد پور سیال میں محفل میلاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔ کمالیہ میں میونسپل کمیٹی ہال میں نعت خوانی اور تقریری مقابلہ جات۔ ملک کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں محکمہ تعلیم فیصل آباد کا خوبصورت تحفہ۔ طلباء نے پورا ہفتہ محافل میلاد سجا کر 10,000 بار قرآن کریم کی تلاوت کی، 8.5 کروڑ بار درود و سلام پڑھ کر بارگاہ رسالت میں پیش کیا۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں سپیریئر کالج فیصل آباد میں قرأت اور نعت کے مقابلے۔ طلباء نے قرآن کریم کی تلاوت کی اور نعتیہ کلام پیش کر کے حاضرین کے دل موہ لیے۔ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے پیر امتیاز حیدر کا اعزاز ہاتھ سے دنیا کا طویل ترین قرآن کا نسخہ لے کر نمائش میں پیش کر دیا۔ فیصل آباد میں ایلے گروپ آف کالج کیمپس کے افتتاح۔ چیئرمین میاں کاشف اشفاق نے فیتا کاٹا۔ کیمپس میں بوائز، گرلز اور ایلے کالج کا بھی لوگ شامل۔ پیٹرن چیف پروفیسر اخلاق شمسی سمیت دیگر موجود۔ وزیر اعظم کی فیصل آباد آمد پر سرینا ہوٹل میں خطاطی کی نمائش اور نمائش لگانے والے تمام ممبران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ ڈائریکٹر آرٹ کونسل صوفیہ بیدار نے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ فیصل آباد نون میں پاکستان مسلم لیگ نون فیصل آباد ڈویژن آفس میں نو منتخب عہدیداران کی تقریب۔ نوٹیفیکیشن تقسیم کیے گئے۔ کنونشن کے لیے بھرپور تیاریاں جاری۔ کنونشن جلسے کی صورت اختیار کر لے گا، حاجی اکرم انصاری کا دعویٰ۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور اور انسانی حقوق کا دورہ فیصل آباد۔ سرکٹ ہاؤس میں اقلیتی برادری کے طلبہ میں تعلیمی اسکالرشپ کے 32 لاکھ کے چیکس تقسیم کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی، چیئرمین ایف ڈی اے لطیف نظر سمیت دیگر کی شرکت۔ ڈوبا میں وزیر اعلیٰ خود روزگار اسکیم کے تحت بلا سود قرضوں کی تقسیم۔ جامع مسجد عثمانیہ میں 150 افراد کو 75 لاکھ کے قریب قرضے دیے گئے۔ ایم پی ایس سعید احمد سعیدی، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی خصوصی شرکت۔ فیصل آباد میں نوجوان کرکٹرز کے لیے اچھی خبر۔ پی سی بی نے انڈر 16 پلیئرز کے لیے ٹرائلز کا شیڈول جاری کر دیا۔ 1 دسمبر سے ٹرائلز اقبال اسٹیڈیم میں لیے جائیں گے۔ خواہش مند کھلاڑی ویب سائٹ پر آن لائن رجسٹریشن کرا سکیں گے۔ اور جنگ میں انٹر ڈسٹرکٹ کرکٹ ٹورنامنٹ 18 ہزاری اور 5 سٹار کلب کے مابین میچ۔ شائقین میچ سے خوب محسوس ہوئے۔